हमेशा फ्रेश। इस घर की बिटिया। नाजरीन आदाब, प्रोग्राम बिजनेस बज़ में खुश आमदेद। मैं आपका मेज़बान अख्तर मलिक। बिजनेस बज़ की आज की नशस्त में हम एक और इंडस्ट्री सेगमेंट लेकर आए हैं। आज जिस इंडस्ट्री सेगमेंट पे बात करेंगे वो है ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग नाजरीन हमने देखा है ग्लोबली एज वेल एज नेशन वाइड एक प्रीमियर सेगमेंट ट्रेडिशनल फार्मिंग में उभरा हुआ है। जम्मू एंड कश्मीर में देखेंगे इसकी अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, एनी चैलेंजेस इफ देयर आर एनी, और देखेंगे कि एंटरप्रेन्योर्स के लिए कौन सी इंसेंटिव्स हैं या क्या तराकीब हैं जिससे वो ऑर्गेनिक फार्मिंग में आ सकते हैं। मैं सबसे पहले अपने मेहमानान का तारुफ करा दूं। इस मुद्दे पे बात करने के लिए हमने 3 मेहमानान को बुलाया है। सबसे पहले मेरी बाएं जानिब तशरीफ फरमा है डॉक्टर रियाज अहमद अहंगर साहब, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर से। उनके हमरा तशरीफ फरमा हैं डॉक्टर सैयद तालिब हुसैन साहब, एग्रीकल्चर ऑफिसर हैं अगेन डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर से। उनके हमरा तशरीफ फरमा हैं हिलाल अहमद शाह साहब जो एंटरप्रेन्योर हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग के साथ मुंसलिक हैं। मैं अपने 3 मेहमानों का वेलकम करता हूँ स्टूडियोज़ में। नाजरीन, इससे पहले कि हम अपने मेहमानों के साथ सवाल जवाब का आगाज़ करें, हमारी टीम ने एक वीडियो कैप्सूल मुरतब किया है ऑर्गेनिक फार्मिंग के हवाले से। पहले वो मुलाहिज़ा फरमाते हैं। कश्मीर न सिर्फ अपनी दिलकश कुदरती मनाजिर के लिए मशहूर है, बल्कि अपनी जरखेज जमीन और मौजूद मौसमी हालात की बदौलत यह खित्ता ज़राअत के लिए भी मिसाली समझा जाता है। हालिया बरसों में ऑर्गेनिक फार्मिंग रिवायती ज़राअत के मुकाबले में एक पायदार और माहौल दोस्त मुतबादिल के तौर पर सामने आई है। जैसे जैसे दुनिया भर में ऑर्गेनिक मसनूआत की मांग बढ़ रही है, कश्मीर के पास ऑर्गेनिक ज़राअत और बागबानी का मरकज बनने की भरपूर सलाहियत मौजूद है। कश्मीर में ऑर्गेनिक फार्मिंग अभी इब्तिदाई मराहिल में है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मकबूलियत हासिल कर रही है। इसकी एक अहम वजह यह है कि किसान और सार्फिन दोनों रिवायती काश्तकारी के सेहत, माशी और माहौलियाती नुकसानात से ज्यादा आगाह हो रहे हैं, जो कीमियाई खादों और जहरीली दवाइयों पर इन्हिसार करती है। अहम फसलें जो ऑर्गेनिक तरीके से काश्त की जाती हैं, इनमें सेब, जाफरान, अखरोट और मुख्तलिफ सब्जियां शामिल हैं। खित्ते के मुनफरिद माहौलियाती हालात और रिवायती काश्तकारी के तरीके ऑर्गेनिक ज़राअत के लिए एक मजबूत बुनियाद फराहम करते हैं। आलमी ऑर्गेनिक खुराक की मंडी की मालियत 2020 में तकरीबन 220 अरब डॉलर थी और तवक्का है कि ये 2025 तक 380 अरब डॉलर तक पहुंच जाएगी, जिसकी औसत सालाना तरक्की की शरह 14% है। कश्मीर अपनी मुतनव्विअ ऑर्गेनिक मसनूआत की बदौलत इस बढ़ती हुई मंडी से फायदा उठाने के लिए बेहतरीन पोजीशन में है। कश्मीर की ऑर्गेनिक मसनूआत खुसूसन जाफरान और सेब बरामद के लिए बेपनाह सलाहियत रखती है। इस खित्ते का जाफरान पहले ही दुनिया के बेहतरीन जाफरान में शुमार होता है और ऑर्गेनिक तस्दीक इसकी मार्केट वैल्यू को मजीद बढ़ा सकती है। इसी तरह कश्मीर के ऑर्गेनिक सेब यूरोप और मशरक वस्ता में ऑर्गेनिक फलों की बढ़ती हुई तलब को पूरा कर सकते हैं। अब देख रहे हैं बिजनेस बस की खुसूसी पेशकश। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ।
नाज़रीन वेलकम बैक। वीडियो कैप्सूल आपने मुलाहिज़ा फरमाया, आपने देखा कि एक ऑर्गेनिक प्रीफिक्स लगाने से एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की एक प्रीमियम की कीमत मिलती है, नेशनली भी और ग्लोबली भी। और हमारे यहाँ पे सैफरन, सेब, हमारे वेजिटेबल्स या दीगर हमारी जो एग्रीकल्चरल क्रॉप्स हैं उनमें अगर हम ऑर्गेनिक फार्मिंग यूज़ करें और अपने, आई अंडरस्टैंड जैसा हमें अदरवाइज भी पता है दैट प्रोड्यूस इज गोइंग टू बी अ लिटिल बिट लेसर, बट आपको प्रीमियम मिलता है, सो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाती है। बट दैट्स नॉट ऑल अबाउट ऑर्गेनिक फार्मिंग, इसमें कुछ चैलेंजेस हैं या और भी कुछ मसाइल दरपेश हैं, वो सब जानने की कोशिश करेंगे। रईस साहब, सबसे पहले आपसे शुरू करेंगे। हमें समझ आता है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए एक ऑर्गेनिक मिशन भी तैयार है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट एंड अदर एलाइड डिपार्टमेंट्स बहुत काम कर रहे हैं इसके बारे में। तो थोड़ा आप आइडिया हमें देख सकते हैं कश्मीर में ऑर्गेनिक फार्मिंग के हवाले से अभी तक कितना काम हुआ है और अगले 10 सालों में आप क्या देखते हैं कि ये कहाँ तक आगे जाएगा? बिल्कुल, कश्मीर में जहाँ तक कश्मीर का सवाल है, गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर ने बहुत से इनिशिएटिव लिए हैं फॉर ऑर्गेनिक फार्मिंग। जैसा कि आपने कहा, ऑर्गेनिक मिशन की आपने बात की, ऑर्गेनिक मिशन वाज लॉन्च्ड इन 2016 नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में। तो उससे यही फर्क पड़ा कि बहुत से फार्मर्स को एक वर्कशॉप्स डेवलप किए गए, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट किए गए, सर्टिफिकेट कोर्सेज कंडक्ट किए गए, जिससे फार्मर्स की बहुत अवेयरनेस हो गई कि ऑर्गेनिक फार्मिंग है क्या और इसमें हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं। कश्मीर में भी जैसे कि हम राष्ट्रीय कृषि विकास योजना एक स्कीम है, परंपरागत कृषि विकास योजना है जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर चलाता है। तो उसमें हम ये करते हैं कि वी आर गिविंग फार्मर्स फ्री इंसेंटिव्स, ऑर्गेनिक इनपुट्स, और हम ये वर्मी कंपोस्ट देते हैं हम, जैसे कि हम इनपुट सप्लाई देते हैं फार्मर्स को कि वो ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा रागिब हो जाए। ओके। और जैसा कि और इसमें हम ये भी करते हैं कि वी आर कंडक्टिंग एक्सटेंसिव ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ऑल अक्रॉस जम्मू एंड कश्मीर रिगार्डिंग ऑर्गेनिक फार्मिंग, कि ऑर्गेनिक फार्मिंग है क्या, इसमें प्रीमियम प्राइजेस कैसे होती है, सर्टिफिकेशन कैसे होती है, एक फार्मर्स की इनकम डबल कैसे हो जाए, ट्रिपल कैसे हो जाए, चैलेंजेस क्या है। ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हम ये एक रूटीन बेसिस पे डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कैरी आउट करता है ऑल अक्रॉस जम्मू एंड कश्मीर। अब जो इसका सिनेरियो है आजकल आप देखते हो कि एक ज़माना था जब हम कहते थे फूड सिक्योरिटी, जी, हर किसी के पास खुराक होना चाहिए। आज एक न्यू कंसेप्ट है न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी। न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी, हम जो खाते हैं क्या उसमें वो न्यूट्रिएंट्स है जो हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट है, वो न्यूट्रिएंट्स है इसमें कि नहीं है, तो दैट इज़ न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी। जो ये न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी है ये सिर्फ एंड ओनली ऑर्गेनिक प्रोडक्ट जो है उनमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो इंटैक्ट रहते हैं, दोज आर एनरिच्ड विद ऑल द न्यूट्रिएंट्स। तो न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक प्रोड्यूस बनाना चाहिए। राइट। इसी ज़िमन में ज़्यादा से ज़्यादा आज आप देखते हो, आज ये ग्लोबलाइजेशन है, यूथ आर वेरी मच अवेयर कि दुनिया में क्या हो रहा है। पर्टिकुलरली यूथ जो हमारी यंगर जनरेशन है, दोज आर वेरी हेल्थ कॉशियस कि हम जो खाते हैं क्या ये सेफ है या नहीं है। तो इसी ज़िमन में जो जम्मू एंड कश्मीर है, जम्मू एंड कश्मीर में अगर आप कहोगे कि ऑलमोस्ट 5% ऑफ द जो प्रोड्यूस है यहाँ पे दैट इज बाय डिफॉल्ट ऑर्गेनिक। ओके। लाइक वॉलनट की बात करेंगे, वॉलनट में तो हम पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं या फर्टिलाइजर्स का भी इस्तेमाल नहीं करते हैं। और जो फार फ्लंग एरियाज है जहाँ पे वेजिटेबल कल्टीवेशन करते हैं, सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि मे गैर लोकुट मोकुट गैर फार्म आखन बहुत गैर वर्ड बनावन बहुत फार फ्लंग एरियाज में रोज बहुत कर मे गर नारान गर पास नारान फार्म यार्ड मैन्यूर ऑर्गेनिक वेस्ट नारान एग्रीकल्चर वेस्ट बहुत तम यूज करान। तो दिस प्रोड्यूस इज ऑर्गेनिक, तो वो 5% में आ ही जाता है बाय डिफॉल्ट ऑर्गेनिक। तो जम्मू एंड कश्मीर जो है इसमें बहुत अच्छा पोटेंशियल है ऑर्गेनिक प्रोड्यूस का, क्योंकि यहाँ पे जो क्लाइमेटिक कंडीशंस है हमारी दैट इज वेरी मच फेवरेबल फॉर द ऑर्गेनिक प्रोड्यूस। आई थिंक रईस साहब इस पे बात हम करेंगे कि क्लाइमेट का क्या असर है, हमारी जो लैंड होल्डिंग्स हैं उसका क्या असर है, लेकिन उससे पहले डॉक्टर तालिब साहब आपके पास आता हूँ। तो अंडरस्टैंड एक एंटरप्रेन्योर या एक ऐसा बंदा जिसके पास थोड़ी सी ज़मीन है और वो ऑर्गेनिक फार्मिंग में जाना चाहता है, आप थोड़ा हमें प्रोसेस समझाएंगे कि एक तो मैं खुद क्या गलत कर रहा हूँ, मुझे क्या करना है, और आपका डिपार्टमेंट मेरी हेल्प कैसे करता है, मुझे कैसे अप्रोच करना है, किसको अप्रोच करना है, आप थोड़ा हमें बता दें। एक्चुअली जो ये ऑर्गेनिक फार्मिंग है, जैसे रईस साहब ने बताया कि इस वक्त जो सबसे ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस कि लोगों को पता चले कि सेहत कितनी ज़रूरी है जी। दूसरा हमारी जो सॉइल है, जो इसकी जो न्यूट्रिएंट वैल्यू दिन ब दिन डिग्रेड हो रही है। तीसरा जो ये हमारा जो एनवायरनमेंट है ये पोल्यूशन हो रहा है। अब डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर जितनी भी हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट्स है, तकरीबन सब डिस्ट्रिक्टों में हमने ऑर्गेनिक क्लस्टर बनाए हैं
کیونکہ یہ جو آرگینک کلسٹر ہم بنائیں گے یہ انڈیویجول بیس پر ہم نہیں کر سکتے ہیں. اس میں کم سے کم ہمیں 20 ہیکٹیئر سے زیادہ زمین چاہیے. اچھا. تو انڈیویجولی تو یہ ابھی تو پاسبل نہیں ہے کہ ہم انڈیویجول بیس پر, کیونکہ اس میں پھر جو آپ کا نیبرنگ جو فارم ہے وہ اس کو افیکٹ کرے گا آپ کو. تو آپ کو پورا جو ایریا ہے اس کو آرگینک کلسٹر پر لانا ہے. ایک فارم پورا بنانا ہے. اگر 50 ہیکٹیئر کی آپ کی زمین ہے یا 100 ہیکٹیئر کی زمین, آپ کو سارے فارم کو ایک آرگینک کلسٹر بنا کے تبھی تو یہ پاسبل ہے. اس میں جب سے رئیس صاحب نے بتایا کہ ڈپارٹمنٹ نے انسٹیٹیوٹ اسٹارٹ کیا ہے اور ہر ڈسٹرکٹ میں ہمارے ڈفرینٹ لوکیشن پر آرگینک کلسٹر چل رہے ہیں. تو اس میں ہم کیا کر رہے ہیں, تو ٹریننگ تو اپنی تو ان کو دے رہے ہیں, انسینٹیو ان کو دے رہے ہیں, اور جو اویئرنیس جو میکسیمم اس کی ضرورت ہے وہ اویئرنیس کی ہے, کیونکہ لوگوں کو ابھی پتہ نہیں کہ آرگینک فارمنگ کیا چیز ہے, یہ کیوں ضروری ہے, اور یہ ڈیمانڈ اس کی کتنی, اس کی ڈیمانڈ کیوں بڑھ رہی ہے. کیونکہ آپ اب دیکھو کہ آپ 2025 آنے والا ہے, جس کا گلوبل مارکیٹ ہے وہ $380 بلین سے زیادہ ہو جائے گا آرگینک پر. تو جو اس کا جو مارکیٹ ہے وہ بڑھ رہا ہے. اگر آپ کا جو کنونشنل پروڈیوس ہے, مانو اس میں 100 روپے آ رہا ہے آپ کے پروڈیوس کو 1 kg میں, تو اس میں آپ کو 150-200 kg روپے بھی آ سکتا ہے. تو اس میں ہمارا ایگری انٹرپرینر ہے تو ان کو بہت فائدہ ہے. تو دوسرا, اور جو ہماری زمین کم ہو رہی ہے تو ہم ورٹیکل فارمنگ کی طرف جائیں گے اس میں سے. تو ورٹیکل فارمنگ میں جس جیسے کہ ہم نے اسٹارٹ کیے ہیں ڈپارٹمنٹ نے, ہم نے جو ہمارے ہائی ٹیک پالی گرین ہاؤس, اس میں ہم ورٹیکل فارمنگ کو جو لگا رہے ہیں, جو خاص کر ویجیٹیبل کی میں بات کر رہا ہوں, تو وہ پاسبل وہاں پر ہے. اچھا. جو دیٹ از کنٹرولڈ کنڈیشن وہ ہم بنا رہے ہیں. اور تیسرا, تو ہم نے کچھ انیشیٹو لیے ہیں ہائیڈروپونک کا استعمال کرنا, مطلب یہ سوائل لیس کلچر ہم بنا رہے ہیں. تو وہ کمپلیٹلی آرگینک ہے, اس میں کوئی آپ کو فرٹیلائزر ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. آئی تھنک طالب صاحب ان ساری چیزوں پہ ورٹیکل فارمنگ آپ سے سمجھیں گے کیا ہے, اور یہ بھی سمجھیں گے جب آپ نے کلسٹر یا کوآپریشن کا ایک بات کی وہ ذرا اور انڈرسٹینڈ کریں گے, سو دیٹ ہمارے جو انٹرپرینرس ہیں جو یہ دیکھ رہے ہیں انہیں سمجھ آ جائے کہ انڈیویجولی جانے سے بہتر کیوں اس میں کلسٹر جانا ہے. ان ساری چیزوں پہ بات کریں گے. ہلال صاحب آپ کی طرف آتا ہوں, آپ انٹرپرینر ہیں, آپ آرگینک فارمنگ میں آپ نے مارکیٹ بھی دیکھی ہوئی ہے, آپ نے اپنی پروڈیوس بھی دیکھی ہوئی ہے, تو اپنی ایکسپیرینس ہمیں بتا دیں کہ ایک تو آپ نے کب اور کیوں سوئچ کیا کہ ٹریڈیشنل یا جو نارمل ہماری فارمنگ ہوتی ہے, اور کیا کیا پریشانیاں چیلنجز آپ کو آئیں, اور آپ اس وقت جب آپ مارکیٹ دیکھتے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پروڈیوس جتنی کم ہوئی ہے اور جتنی پروفیٹیبلٹی بڑھ گئی ہے, کیا یہ بیلنس آف ہوتا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیسیکلی میں پچھلے 10 سال سے اس ایگریکلچر میں کام کر رہا ہوں. اس کا یہی بزنس کر رہا ہوں. میں نے پہلے سے ہی سٹارٹ کیا کہ کنٹرولڈ کلائمیٹ میں جو بھی گرین ہاؤسز میں ہم کام کرتے ہیں, تو میں نے پہلے ہی گرین ہاؤسز میں کام کرنا سٹارٹ کر دیا. تو اسی ٹائپ سے میں نے زیادہ تر دھیان دیا ایگزاٹک ویجیٹیبلس پہ, کیونکہ جو باہر اور اندر فرق ہے. اگر آپ گرین ہاؤس میں کوئی بھی سبزی لگا دیں گے یا باہر لگا دیں گے, جب باہر لگا دیں گے تو اس میں تو بہت زیادہ پریشانی آئے گی, اس میں پیسٹ بھی آئے گا, اس میں بیماریاں زیادہ لگیں گی اس میں. اور جو اندر گرین ہاؤس میں ہم لگائیں گے تو اس میں ہم باہر کے اگر جتنا باہر کنٹرول ہو سکتا ہے اتنا زیادہ یہاں پہ اندر جو ہے گرین ہاؤسز میں وہاں پہ بہت ہم کنٹرول کر سکتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ نیٹس لگے ہوئے ہوتے ہیں, سب بند ہوتا ہے, وہاں پہ باہر کے انوائرمنٹ کی انفلوئنس اتنی نہیں ہے. اور جو آرگینک اگر ہم سٹارٹ کریں آرگینک, تو آرگینک میں جو میری جو ایکسپیرینس کہتی ہے کہ آرگینک اگر ہمیں سٹارٹ کرنا ہے تو اسی میں کرنا ہے, کنٹرولڈ کلائمیٹ میں گرین ہاؤسز میں کرنا ہے, کیونکہ گرین ہاؤس میں اس کی بیماری چانسز کم آنے میں بہت کم ہوتا ہے. تو میں پچھلے 10 سال سے اسی میں ہوں. میں زیادہ تر گرین ہاؤس میں سیڈ لیس کوکمبر زیادہ کرتا ہوں, جو یہ بیل پیپر زیادہ کرتا ہوں. اور مارکیٹ کی بات کریں, جو عام طور پہ جو بھی سبزی دکھتی ہے جو باہر ہوتی ہے اوپن میں جو سبزی دکھتی ہے, اگر وہ مارکیٹ میں لائیں ہم سبزی, تو سائڈ میں یہ والی سبزی رکھتے جو گرین ہاؤس کی سبزی ہے, تو اس میں دور سے آپ کو انتر دکھے گا, اپیرنس میں بھی فرق لگ رہا ہے, اپیرنس میں فرق لگے گا آپ کو. اور شیلف لائف جو ہے, شیلف لائف اس کی بہت زیادہ ہوتی ہے اور اس کی کم ہوتی ہے. اور یہ کھانے میں بھی بہت زیادہ ہیلدی ہوتی ہے, کیونکہ ہیلدی اس لیے کہ جو پروٹیکٹڈ کلٹیویشن کرتے ہو اس میں جو یو وی جو ریز آتی ہے باقی جو آتی ہے اس میں نہیں پڑتی, جو اندر گرین ہاؤس میں ہم کرتے ہیں کام تو وہاں پہ نہیں پڑتی. وہاں پہ پروفیٹیبلٹی بھی زیادہ ہے, کیونکہ اس میں جو ہم باہر 2-3 مہینے کر سکتے ہیں, اندر میں ہم یہاں کشمیر میں 12 مہینے اس میں کام کر سکتے ہیں. تو 2 چیزیں جو مجھے یہاں سمجھ آئی ہیں مارکیٹ کے حساب سے, ایک تو یہ کہ آپ کا ایگریکلچرل سیزن بڑھ جاتا ہے بیکاز آف کنٹرولڈ انوائرمنٹ ہوتا ہے. دوسری چیز آپ کے پروڈکٹ کی شیلف لائف زیادہ ہے تو وہ دکان میں زیادہ دیر تک بک سکتی ہے. آئی تھنک یہ 2 چیزیں انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. بٹ یہ گرین ہاؤس یا کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں جو
فارمنگ کرنا ہے. رئی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. دو چیزیں, ایک تو ہماری بیسک جو انڈرسٹینڈنگ ہے آرگینک فارمنگ کو لے کر ہے کہ اس میں کوئی آپ پیسٹیسائڈ انسیکٹیسائڈ اسپرے نہیں کرتے ہیں آپ. بیسک انڈرسٹینڈنگ ہماری لیول پہ یہ ہوتا ہے کہ آرگینک فارمنگ وہ ہوتی ہے کہ خود ہی جیسے تیسے کر کے چڑھ جائے. اور دوسرا جو ہلال صاحب نے ابھی بولا, ہماری جو بیسک انڈرسٹینڈنگ تھی, ایٹ لیسٹ میری جو تھی, کہ یہ گرین ہاؤس جب لگتا ہے یہ شاید سردیوں میں لگتا ہے. تو ذرا ہمارے ناظرین کو یہ سمجھا دیں کہ یہ کنٹرول انوائرمنٹ کا کام کیا ہوتا ہے, اور آرگینک فارمنگ ذرا آپ ہمیں سمجھانے کی کوشش کریں کہ ہم کیا غلط کر رہے ہیں جو نارمل فارمنگ میں, اور کیا صرف وہ اسپرے وغیرہ نہیں کرنے اور باقی وہ آرگینک فارمنگ ہو جائے گی. بالکل, جیسا کہ میں پہلے آپ ہلال صاحب نے کہا کنٹرول کنڈیشن کا یہ سب سے بڑا ایم رہتا ہے کہ وی ول پروڈیوس ویجیٹیبلز آل اکراس دا سیزنز, کیونکہ ہمیں کنٹرولڈ انوائرمنٹ رہتا ہے. کس ویجیٹیبل کی کب کیا ریکوائرمنٹ ہے, ٹمپریچر کیا ریکوائرمنٹ ہے, ہیومیڈیٹی کی کتنی ریکوائرمنٹ ہے, کنٹرولڈ کنڈیشنز میں ہم وہ مینٹین کر سکتے ہیں. تو تھرو پروٹیکٹڈ کلٹیویشن وی کین پروڈیوس ویجیٹیبل اور اینی ادر کراپ راؤنڈ دا ایئر. ٹھیک ہے, تو اس کنٹرولڈ کنڈیشن میں یہ بھی رہتا ہے کہ جو پیسٹ انسیڈنس, ڈیزیز انسیڈنس کم رہ جاتا ہے, کیونکہ جو کراپ ہوتا ہے اس کا ایک اپنا مائکرو کلائمیٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے کنٹرولڈ کنڈیشنز پہ. تو پیسٹ انسیڈنس بھی کم رہتا ہے, ڈیزیز انسیڈنس بھی کم رہتا ہے. تو آٹومیٹیکلی ہم سپریز جو ہے پیسٹسائڈ سپریز, فرٹیلائزر بھی ہم فرٹیلائزر سپریز جو کنٹرولڈ کنڈیشنز میں ہم کم کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو اوپن فیلڈ. اور جہاں تک یہ آرگینک فارمنگ کی مس انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جب آرگینک فارمنگ میں ایٹ لیسٹ 3 ایئرز کنورشن لگتے ہیں فرام بگننگ اپ ٹو دا سرٹیفکیشن. ٹھیک ہے, یہ ذرا سمجھائیں گے ہمیں 3 سال. ٹھیک ہے, جب 3 ایئر, دیکھیے جب میرا ایک کنونشنل فارم ہے, میں پیسٹسائڈ بھی یوز کرتا ہوں, فرٹیلائزر بھی یوز کرتا ہوں. تو جو یہ پیسٹسائڈ ہوتے ہیں یا فرٹیلائزر ہوتے ہیں دوز گیٹ ایکومولیٹڈ ان دا سوائل, یہ سوائل میں جاتے ہیں لاسٹ میں. تو سوائل میں اس کی کنٹیمنیشن رہتی ہے فرٹیلائزرز کی بھی, پیسٹسائڈز کی بھی. ٹھیک ہے, تو اگر میں سوئچ کرتا ہوں آرگینک فارمنگ کی طرف سے تو ود ان دا 1 ایئر یہ ایگزاسٹ نہیں ہو, یہ رہ جاتا ہے. پلانٹ میں بھی رہے گا کیونکہ پلانٹ تو اپ ٹیک کرے گا, پلانٹ میں بھی رہے گا اور سوائل میں بھی رہے گا. تو اس میں ایک ٹرانزیشن پیریڈ کی ریکوائرمنٹ رہتی ہے, 3 ایئرس کی ٹرانزیشن پیریڈ. اگر ہم 3 سال کے لیے سنتھیٹک پیسٹسائڈس فرٹیلائزرز بند کرتے ہیں تو آفٹر 3 ایئرس جو پروڈیوس ہوتا ہے اس کی سرٹیفکیشن ہو جاتی ہے. تو ان 3 سالوں میں بھی ہر سیزن میں اس سوائل کی انالیسس ہوتی ہے, ویدر دا سوائل جو اس میں ریسیڈیو تو نہیں ہے, فرٹیلائزر ریسیڈیو تو نہیں ہے یا پیسٹسائڈ کا ریسیڈیو تو نہیں ہے. آفٹر 3 ایئرس وین دا سوائل ول بی فری فرام دا پیسٹسائڈس اینڈ فرٹیلائزرز دا پروڈیوسز ڈکلیئرڈ ایز آرگینک. تو یہ ایک کمبرسم پروسیس, یہ بھی ایک فارمرز کے لیے چیلنج رہتا ہے کہ ایٹ لیسٹ پہلے سال تو اس کے لیے یہ چیلنج رہتا ہے کہ آٹومیٹکلی پیسٹ انسیڈنس آ جائے گا, ڈیزیز انسیڈنس بھی آ جائے گی, تو فارمر کرے گا کیا. بالکل, تو فارمرز کو یہ سپورٹ سسٹم رہنا چاہیے کہ ہاں مجھے اس کے لیے بایو پیسٹسائڈس بہت ہوتے ہیں, بایو پیسٹسائڈس یوز کرنے ہیں ہمیں. مجھے لائک ٹرائکوڈرما ہے, لائک بہت سے بیویریا بیسیانا ہے, میٹریزیم انسپلے ہے, بہت سے ایسے بایو پیسٹسائڈس ہیں, نیوکلیئر پالی ہائیڈروسس وائرس ہے جو ہم آرگینک فارمنگ میں یوز کر سکتے ہیں فار ڈیزیز مینجمنٹ اینڈ پیسٹ مینجمنٹ. تو فارمرس کو یہ پہلے انشور ہونا چاہیے, ٹرینڈ ہونا چاہیے کہ مجھے کرنا کیا ہے. ٹھیک ہے, اگر اس کو ڈیزیز آئے تو فارمرس کو پتہ ہی نہیں مجھے ڈیزیز کنٹرول کیسے کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو یہ پہلے پتہ ہونا چاہیے, ایک سپورٹ سسٹم ہونا چاہیے کہ مجھے کرنا کیا ہے. دوسرا یہ بھی ہونا چاہیے کہ فارمرز کے لیے ایک اس میں کریڈٹ سپورٹ سسٹم بھی ہونا چاہیے, کیونکہ پہلے ٹرانزیشن پیریڈ میں بائی ڈیفالٹ ییلڈ ڈکریز ہو جائے گا, نقصان ہوتا ہے ہو جائے نا. اس میں ییلڈ, اب لوگ کہتے ہیں ییلڈ کیسے ڈکریز ہو جائے گا. دیکھیں جو ہماری جو کنونشنل فرٹیلائزرز ہوتے ہیں, جیسے ہم یوریا کرتے ہیں, ڈائی امونیم فاسفیٹ کرتے ہیں, اس میں یہ ہوتے ہیں اس میں نیوٹرینٹ موبلائزیشن بہت جلدی ہوتی ہے. فار ایگزامپل میں یوریا اپلائی کرتا ہوں سوائل میں تو ود ان ڈیز ود ان آورز پلانٹ ٹیکس دیز نیوٹرینٹس. جب میں آرگینک ان پٹ اپلائی کرتا ہوں, فار ایگزامپل ورمی کمپوسٹ یونٹ یا ڈیکمپوزڈ فارم یارڈ مینور اپلائی کرتا ہوں, تو اس میں موبلائزیشن کے لیے سوائل میں ٹائم لگ جاتا ہے. اٹ ٹیکس ٹائم فار دا نیوٹرینٹس ٹو گیٹ موبلائزڈ. تو اس میں ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن دیٹ از سسٹینیبل, وہ لانگ ڈیوریبلٹی اس کی بہت ہے. سوائل ہیلتھ ریٹین رہتا ہے, سوائل موئسچر ریٹین رہتا ہے. سوائل مطلب سوائل اپنی کنڈیشن میں, سوائل صاحب یہ سمجھنے کی کوشش کروں گا. 3 سال تو مجھے سمجھ میں آ گیا کہ یہ ٹرانزیشن پیریڈ ہے کہ میں نے کنونشنل فارمنگ سٹاپ کی ہے, اور ایک سرٹیفکیٹ, تو یہ سرٹیفکیشن آپ کا ڈپارٹمنٹ پھر دے دیتا ہے؟ نہیں, اس کے لیے ایجنسیز ہوتے ہیں. پہلے دیکھیے یہ ایک اپیڈا ہے, جی اپیڈا یہ سرٹیفکیشن کرتی ہے, تو اس میں اب ایجنسیز انہوں نے رکھی ہے ویل ایکریڈیٹڈ ایجنسیز جو پھر سرٹیفکیشن دیتے ہیں, جیسے کہ جو مرکز میں جاکوسا بھی ہے وہ بھی سرٹیفکیشن دیتی ہے.
ओके, तो ये जब मैं ये सिर्फ समझने के लिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ, सो अभी मेरे पास एक चंक ऑफ लैंड है जो मैं सोच रहा हूँ अभी की कन्वर्ट करने का, तो मुझे पहले अप्लाई वहाँ करना है, उनको बोलना है कि आज से मैं ऐसा कर रहा हूँ कि बिल्कुल पहले अप्लाई करना पड़ेगा वो, जो आपने कहा फिर वो टेस्टिंग वगैरह के लिए आते रहेंगे। जैसे कि मैं आपको कहता हूं, जैसे हमने एक प्रोग्राम डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कर रहा है इस साल, आप ये मैं बताना भूल गया था, होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम है, इसमें एक प्रोजेक्ट ही है इससे अल्टरनेट एग्रीकल्चर, ऑर्गेनिक फार्मिंग को दूसरा नाम है अल्टरनेट एग्रीकल्चर, नेचुरल फार्मिंग, अल्टरनेट एग्रीकल्चर, पर्माकल्चर। तो इसमें यह है कि हम फार्मर्स को इस स्कीम में, इस प्रोग्राम में इंसेंटिवाइज करते हैं, सब्सिडीज प्रोवाइड करते हैं, जिससे फार्मर ज़्यादा से ज़्यादा रुझान दिखाए ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ से। आई थिंक ये भी एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। तालिब साहब, पहले सवाल में हमने चंद चीज़ें रखी थी जो डिस्कशन के लिए, एक तो मुझे ये समझाइए, क्लस्टर डेवलपमेंट की जो आपने की है, तो वो क्लस्टर डेवलपमेंट कराना डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर का काम है कि वो जाते हैं और क्लस्टर्स आइडेंटिफाई करते हैं, या आप देखते हैं कि फार्मर्स आपकी तरफ आते हैं और फिर, क्योंकि इसमें जो मुझे आपकी बात से समझ आया कि इंडिविजुअली अगर मेरे पास एक चंक ऑफ लैंड है, बहुत सारी लैंड में, तो शायद अकेला मैं कुछ कर नहीं सकता, हाँ ज्यादा से ज्यादा ये कर सकता हूँ जो हिलाल साहब ने कहा कि मैं कहीं पर कंट्रोल। एक तो ये बता दीजिए कि क्लस्टर कितना इंपॉर्टेंट है, और सो दैट हमारे नाजरीन सामीन जो हमें सुन रहे हैं बाकी जो एग्रीकल्चर में, उनको समझ आ जाए कि कैसे हम अपनी जमीन से दूसरे की जमीन भी कंटामिनेट कर सकते हैं। और दूसरा, जब आपने वर्टिकल फार्मिंग की बात की, वर्टिकल फार्मिंग करने के लिए हमें क्या करना है, उसके लिए क्या कोई खास तरीके की जमीन होनी चाहिए, या खास तरीके के क्या प्रोडक्ट्स होते हैं जो वर्टिकल फार्मिंग में आते हैं, प्लीज उस पर जरा रोशनी डालें। जो ये ऑर्गेनिक क्लस्टर है ये तो गवर्नमेंट कर रहा है, ये तो इंडिविजुअल लेवल पर नहीं हो जाएगा। ओके, तो जो हमारा डिपार्टमेंट है हर डिस्ट्रिक्ट में उसने अपने ऑर्गेनिक क्लस्टर बनाए हैं। Okay. तो उसके लिए क्या करते हैं, हम गाँव में जाते हैं, किसी गाँव को हम आइडेंटिफाई करते हैं, फिर वहाँ काउंसलिंग उनकी होती है, उनकी ट्रेनिंग हम करते हैं और उनको हम मोटिवेट करते हैं। जब तक वो मोटिवेट नहीं हो जाएंगे सारे, अगर हमारे पास वहाँ 100 फार्मर है और 20 हेक्टेयर की लैंड है या 50 हेक्टेयर की लैंड है, तो सबों को हम इकट्ठे करके उनकी काउंसलिंग कर रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग कर रहे हैं, फिर उनको हम एग्रीमेंट करते हैं, जी हम ऑर्गेनिक करेंगे, क्योंकि तब तो ये पॉसिबल नहीं है कि अगर 2-4 करेंगे तो फिर बाकी रह जाएंगे, ये नॉट पॉसिबल, तो ओपन फील्ड। तो ये डिपार्टमेंट का काम है उस इलाके को, उस गाँव को या उस एरिया को उनको मोटिवेट करना है, फिर उनकी हम रजिस्ट्रेशन करते हैं। जब ये रजिस्टर्ड होते हैं तो उसके बाद जो डिपार्टमेंट का काम वो स्टार्ट करते हैं, हम उनको जो रईस साहब ने बताया कि जो इंसेंटिव्स है, ट्रेनिंग है, मार्केट लिंकेज है, जो हमारा मार्केट लिंकेज है, हम उनको ये आप FPO बनाओ, तो ताकि आपको जो मिडल मैन है वो हम ब्रेक कर सकें, हम डायरेक्ट और ई कॉमर्स के जरिए हम अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट तक पहुंचाएंगे। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, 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 अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ। तो इसमें अभी 3 साल लग रहे हैं, तो 3 साल के बाद उसको सर्टिफिकेशन दी जाती है। जब आज जैसे हमारे PGS है, पार्टिसिपेट गारंटी सिस्टम, तो उनको रजिस्टर करके फिर जाकोसा उनको वहाँ से एक जो एजेंसी है तो उनको सर्टिफिकेट दी जाती है, और वो अपने घर में बैठ के ही अपनी प्रोड्यूस का मार्केट कर सकते हैं। बिल्कुल। अब जो अब दूसरा जो वर्टिकल फार्मिंग तो जो है ये तो ओपन में तो पॉसिबल नहीं है, ये भी कंट्रोल कंडीशन में बन रहे हैं। जो हमारा HADP होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसमें हमने बहुत से ये हाईटेक दिए हैं, जो कंट्रोल कंडीशन, जो एटमॉस, जो हमारा टेम्परेचर है, हमारा मॉइस्चर है, हमारे यहाँ जो ह्यूमिडिटी है वो मेंटेन करते हैं। उसमें हमने अब दूसरा क्या है कि वर्टिकल हम फार्मिंग करते हैं, हम शेल्फ लगाते हैं कि अगर मेरे पास 5 मरल की ज़मीन, मैं इसको 15 मरल कैसे बनाऊंगा, मेरे पास 1 कनाल की ज़मीन, मैं इसको 3 कनाल कैसे बनाऊंगा। तो उसमें हम हाइड्रोपोनिक के जरिए हाइड्रोपोनिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हम जो शेल्फ लगाते हैं उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो तो हमारा मिनिमम एरिया हम इसको उसके जरिए से बढ़ाएंगे, तो ताकि जो हम कम एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस बना सकते हैं। और ये जो आपने वर्टिकल फार्मिंग की है, ये भी हमें HADP या आपके नेचुरल प्रोग्राम से, हिलाल साहब हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में पहुंच गए हैं, तो प्रोबेबली आप ही से स्टार्ट करता हूं। एक तो थोड़ा बहुत चैलेंजेस अगर कुछ आए हैं आपके पिछले 10 साल में जो आपने काम किया वो भी बता दें, और हमारे नाजरीन के लिए एंटरप्रेन्योर जो वो बच्चे हैं जो ऑर्गेनिक फार्मिंग में जा रहे हैं, उनके लिए आपकी अगर कुछ सजेशंस हैं, डूज एंड डोंट्स हैं, कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपने एक्सपीरियंस से समझी हैं कि ये चीज़ें करने की हैं, और कुछ चीज़ें आपने जब स्टार्ट किया था आपने की थी, फिर आपको रियलाइज़ हुआ कि ये चीज़ें नहीं करनी थी, तो ऐसी कोई चीज़ें हैं तो प्लीज़ बता दीजिए। सर ऐसा है कि अभी अगर हम 10 साल पहले जाएंगे तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के पास भी इतनी ये फैसिलिटी नहीं थी जो आज की डेट में लोगों को मिल रही है। आज के फार्मर को HADP आ गया, बहुत सा पैसा सब्सिडी आ गई, ट्रेनिंग इस पर ले रहे हैं,
آج کی ڈیٹ میں یہ کام کرنا بہت آسان ہے کیونکہ پچھلے 10 سال میں جو بھی ہم نے دیکھا، کیونکہ ٹریننگز کے لیے بھی باہر جانا پڑتا تھا، آج ٹریننگز گورنمنٹ کروا رہی ہے، اسٹیٹ ٹور کروا رہی ہے، وہاں یہاں جا کے کہ ان کو ٹرین کر رہی ہے، اور پیسہ بھی بہت ہے. جس فیلڈ میں جانا، چاہے اس ایگریکلچر میں، چاہے یہ ہو سبزی ہو، ویجیٹیبلز ہو، یہ آرچڈز ہو، کچھ بھی ہو، آج گورنمنٹ کے پاس بہت پیسہ ہے اور ان کو دے رہے. ابھی اپارچونیٹی ہے لوگوں کے پاس، جو ینگ یوتھ ہے ان کو گھر میں ٹانگ پہ ٹانگ یہ رکھ کے نہیں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ ایگریکلچر میں آج HDP میں ایسی اسکیمیں ہیں جیسے کہ ہائی ٹیک گرین ہاؤس ہے، وہ 1 کنال پہ لگ بھگ آتا ہے ایک گرین ہاؤس. تو اس میں اگر آرگینک سبزی بھی ہم کر لیں گے کیونکہ وہ کنٹرولڈ ہے، تو میرے خیال سے اگر یہ لیٹوس جو بھی ہے، یہ سبزیاں جو بھی ویجیٹیبلز، لیفی ویجیٹیبلز ہے، اس میں میرے خیال سے 7-8 بار کر سکتے ہیں ایک سیزن پورے 12 مہینے میں، کیونکہ مہینے 1.5 مہینے میں یہ تیار ہو جائے، پروڈکٹ تیار ہو جائے گا اس میں، کیونکہ اس میں ٹیکنالوجی ایسی ہے. ہم سرد بھی کر سکتے ہیں، مطلب اگر گرمی زیادہ ہوگی تو ہم اس کو ٹھنڈا بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آج کی ڈیٹ میں ٹھنڈ ہے تو اس کو تھوڑا بہت وچ مینز آج انسینٹیوز بھی ہیں، آج پروموشن بھی ہے، گورنمنٹ کی طرف سے سپورٹ بھی ہے، اور مارکیٹ تو ہے ہی ہے. رئیس صاحب، پروگرام کے آخری حصے میں ہمارے ویورز کے لیے کوئی سجیشنز آپ کی ہیں انٹرپرینرز کے لیے آرگینک فارمنگ کے حوالے سے؟ دیکھیے، انٹرپرینرز کے لیے یہ آرگینک فارمنگ ایک بہت ہی اچھی اپرچونٹی ہے. جیسے کہ میں آپ کی وسعت سے کہنا چاہوں گا، انٹرپرینرز یہی بایو پیسٹسائڈ مطلب آرگینک ان پٹ سپلائی میں آ سکتے ہیں. They can set up a business for organic input production like biopesticides, bioweedicides, bioinsecticides. یہ فارمرز کی ریکوائرمنٹ ہے، تو اگر انٹرپرینرز یہ کرنا چاہیں گے کہ اس آرگینک انپٹ سپلائی میں آئے تاکہ ہر کوئی جو آرگینک گروور ہے اس کو ایزیلی اویلیبل ہو جائے. یا یہ بھی کر سکتے ہیں، سرٹیفکیشن اینڈ کنسلٹیشن بزنس میں بھی آ سکتے ہیں، کیونکہ جو یوتھ آج ہے وہ بہت ہی ہر کسی فیلڈ میں آگے ہے. تو یہ بھی کر سکتے ہیں کہ کیونکہ فارمرز کی اتنی ابھی اویئرنیس نہیں ہے کہ سرٹیفکیشن کرتے ہیں، تو ایک کنسلٹیشن بھی وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ فارمر کیسے آگے، کیسے سرٹیفکیشن کرے، کیسے یا پروسیسنگ اینڈ برانڈنگ ہے. پروسیسنگ جو آرگینک پروڈیوس ہے اس کی پروسیسنگ اینڈ برانڈنگ بھی اپ ٹو اسٹینڈرڈس ہونی چاہیے. ایک اسکیم ہے ایگریکلچر انفراسٹرکچر فنڈ، جس کو ہم AIF کہتے ہیں، تو اس میں بھی ہم بہت انٹرسٹ سب انوینشن پہ گورنمنٹ لون دیتی ہے ٹو سیٹ اپ بزنس فار آرگینک. I think رئیس صاحب پوائنٹ ویل ٹیکن that this is the right time to be. طالب صاحب، any suggestions for our entrepreneurs جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں؟ یہ تو سجیشن جو رئیس صاحب نے بتایا کہ ہمیں ایک بزنس بنانا ہے اس کو، کیونکہ مجھے ایک شاعر بھی اقبال کا یاد آ گیا، جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر کوشے گندم کو جلا دو. تو جو ہمارا ایگریکلچر ہے، جب تک ہم اس کو ایک انٹرپرینر طرف نہیں دھکیل دیں گے تب تک اس میں سکسیس نہیں ہے. جو ہمارے یوتھ ہے ان کو آنا پڑے گا، ایک بزنس کے طور اس کو لے آنا پڑے گا، تاکہ ان کی جو ہماری فارمنگ کمیونٹی ہے، ان کی جو معاشی حالت ہے وہ اپلفٹ ہو. آئی تھنک ویری ویل سمڈ اپ. میں اپنے تینوں مہمانوں کا شکریہ کرتا ہوں آپ کے ٹائم کے لیے. ناظرین، آج ہم نے آرگینک فارمنگ کے بارے میں بات کی، کیسے ایک کنونشنل فارمنگ سے ہم تھوڑا سا ڈیویٹ ہو کے آرگینک فارمنگ جو ہمیں بڑی بخوبی ہمارے مہمانان نے سمجھایا، اور اس پہ پریمیم کما سکتے ہیں. ہمارے پاس لینڈ اویلیبل ہے، ہمارے پاس اس وقت گورنمنٹ کا سپورٹ، انسینٹیو، ٹریننگز اینڈ مارکیٹ لنکیجز دستیاب ہیں. آپ نے ہمارے مہمانان سے سنا کہ ایگریکلچرل ڈپارٹمنٹس ہر ڈسٹرکٹ میں، ڈویژن میں، ٹاؤنز میں آپ کے میسر ہیں. آپ وہاں پہ جائیں، انہیں اپروچ کریں. ہلال صاحب نے بتا دیا دیٹ ہی ہیز بین ڈوئنگ اٹ فار 10 years پروفیٹیبلی. تو آئی تھنک اسکوپ تو ڈیفینیٹلی ہے. اٹ آل ڈیپینڈس آن کہ ہمارے انٹرپرینر جو ہیں آگے ہیں، اس اپرچونیٹی کو ایکسپلور کریں اس ٹائم پہ. دیٹ از اے لاٹ آف سپورٹ. میں پھر سے اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین، اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر سے ملیں گے ایک نئے انڈسٹری سیگمنٹ کو لے کر، سب سیگمنٹ کو لے کر، نیش کو لے کر. تب تک کے لیے پوری ٹیم کو اجازت دے دیجیے. خدا حافظ.